बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं जिस तरह आपको बताया था कि सुप्रीम कोर्ट तैयार है, जजेस को रोका गया है और बत्तियाँ बुझ रही हैं, कभी जल रही हैं, तो उसी तरह से तवक्को के ऐन मुताबिक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को चैलेंज किया, जिसको फौरी तौर पे विद इन मिनट्स दरख्वास्त को समाअत के लिए भी मुकर्रर कर दिया गया। और बिल्कुल भी आज वो कोई डिले वाली चीज़ नज़र नहीं आई। 3 रुकनी बेंच था जिसमें चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा खुद बैठे, गो कि उन्होंने छुट्टियों के ऊपर जाना था। दूसरे नंबर के ऊपर सीनियर जज जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब थे और तीसरे नंबर के ऊपर चल के जस्टिस मंसूर अली शाह को घर से बुलाया गया। और वो कह रहे थे जी उनकी फ़्लाइट जो है वो मिस हो गई है, शायद उन्होंने लाहौर जाना होगा या कहीं जाना होगा, लेकिन बहरहाल उनको बुलाया गया। यूँ 3 रुकनी जो बेंच है उसने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की इस हवाले से जो लाहौर हाई कोर्ट का फ़ैसला है उसके ऊपर समाअत की और सारी बातें करने के बाद आज जो लुबे लुबाब है, जिसमें आप ये कहें कि आप बुनियादी तौर पे आज सारी की सारी दरख्वास्त तहरीक इंसाफ और इमरान खान के ख़िलाफ़ तासुर मिला कि जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन को रोकना चाहती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन नहीं करना चाहती। ये कैसी अजीब बात है। जिन्होंने खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत कुर्बान कर दी हो, जिन्होंने पंजाब की हुकूमत कुर्बान कर दी हो, जो इलेक्शन मांगते मांगते इस नहज के ऊपर पहुँच गए हों, भला वो इलेक्शन डिले के हवाले से उनकी दरख्वास्त बड़ी सादा सी थी, लेकिन ज़ाहिर है काजी फायज ईसा साहब सुनते कहाँ हैं। उनकी दरख्वास्त लाहौर हाई कोर्ट में बड़ी सादा सी थी कि भाईजान ये जो डीसी लाहौर है, खातून जो है, ये हमारे रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर, अभी कल तो शेर अफजल मरवत को बंद किया है, ये जो हमें जलसों की इजाज़त नहीं देते, ये जो हमें नज़र बंद करने के अहकामात देते हैं, तो ये कैसे साफ शफाफ इलेक्शन करवा सकते हैं। लेकिन आज अदालत ने पूछा जी, उन्होंने सबके बारे में ये कह दिया, किसी ने ये नहीं पूछा कि कौन है। आप नंबर निकालें कि पंजाब के डीसीओज ने कितने एमपीओज की ऑर्डर्स निकाले हैं, उस तरफ कोई नहीं जाएगा। जो जलसों की इजाज़त नहीं देते, जो रातों को घरों में छापे मरवाते हैं, और उनसे आप उनकी दरख्वास्त बड़ी सादा सी थी कि भाई ये तो हुकूमत की मशीनरी है। लेकिन लगा नहीं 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 नहीं, काजी फायज ईसा साहब के तो क्या ही कहने। वो एक मौके के ऊपर जब पता चला कि कौन है जी वो इसका पिटिशनर, तो पता चला उमैर न्याजी है। उनका न्याजी आता है तो ये इमरान खान से रिलेटेड तो नहीं है। यानी इस हद तक आप चले गए हैं कि न्याजी की बुनियाद के ऊपर आपको न्याजी लफ्ज़ से भी इतनी चिढ़ है, या आप उसको इमरान खान के साथ करते हैं। तो इमरान खान ने तो कौमी असम्बली में खड़े होकर कहा था मेरा पूरा नाम इमरान अहमद खान न्याजी है। तो उमैर न्याजी के हवाले से सारा कुछ हुआ। फिर उन्होंने पिटिशनर के हवाले से कहा कि उन्होंने जमहूरियत को डीरेल करे। नहीं सर, उन्होंने इलेक्शन की शफाफियत मांगी है। आप इस वक्त ज़ाहिर एक ताकत के उस मनसब के ऊपर बैठे हुए उमैर न्याजी जो है तहरीक इंसाफ के, उनको शोकॉज दे दिया गया है तौहीन अदालत का। तो तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दिया गया। वो ठीक है, आप इस मनसब के ऊपर बैठे हुए, आप कुछ भी कर सकते हैं, आप किसी को भी नोटिस जारी कर सकते हैं, लेकिन उस बंदे ने इलेक्शन रोकने की बात एक बार भी नहीं की। ना तहरीक इंसाफ है, इलेक्शन की शफाफियत की बात की है। पता नहीं वो कौन से मुल्क में इस वक्त जमहूरियत है जो डीरेल हो रही है। इस जमहूरियत में ऐसे सियासी जमातों के साथ होता है, जमहूरियत में सियासी कारकुनों के साथ ऐसे होता है जो हमारे हो रहा है। लेकिन चूंकि काजी फायज ईसा साहब है वो अपनी जगह के ऊपर। अच्छा, लेकिन आज की खास बात क्या है? शफाफ इलेक्शन मांगने के ऊपर एक तो मुबारक हो उनको उस हवाले से उमैर न्याजी को कि उनको शोकाज हो गया, लेकिन असल बात क्या? असल बात यह है जो मैं इमरान खान की मौज की बात कह रहा हूँ, और शरीफ ख़ानदान के लिए ये प्लान उनका तो बर्बाद हो गया, वो तो बेचारे उस हवाले से। वो क्या देखें, आज अगर ये समाअत ना होती या गुजर जाती, यहाँ पे तमाशा लगता तहरीक इंसाफ की बुनियाद के ऊपर। कहता है जी वो देखे ना, तहरीक इंसाफ ने डिले कर दिया। उनका आज सुप्रीम कोर्ट ने वाज़े पूछा, बताएं जी इलेक्शन शेड्यूल कहाँ पे? नहीं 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 जी, हमने वो ट्रेनिंग करवानी थी, ट्रेनिंग के बाद। उनका आप बाकी तो आइन कर रहे हैं, आइन में कहाँ लिखा हुआ है कि आप रिटर्निंग अफसरान की ट्रेनिंग के बाद जो है वो जारी करेंगे? आज का लुबे लुबाब और क्रक्स ये है जो कामयाबी इमरान खान की, तहरीक इंसाफ की या पाकिस्तान की कौम की है कि सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कहा है कि वो आज की तारीख में ही रात 12 बजे से पहले इलेक्शन शेड्यूल जो है वो जारी करें। अच्छा, अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो पहुंच गए हैं वहाँ पे इलेक्शन कमीशन में, डीजी लॉ समेत दीगर भी अफराद जो है वो पहुँच रहे हैं। अब वही
جو کیا کہتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر صاحب ہیں وہ کہہ رہے ہیں جناب بالکل جو الیکشن شیڈیول ہے وہ جاری ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ اس بات کو یقینی بنایا جائے گا کہ تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ دی جائے۔ اگر تو آپ نے لیول پلینگ فیلڈ ہے تو وہ جو ڈی سی آپ نے لگائے ہیں ان ڈی سیز کو کہیے گا تحریک انصاف کو جلسے کرنے کی بھی اجازت دیجیے گا، ان ڈی سیز کو کہیے گا ایم پی ایس کو آرڈرز جاری کرنا بھی بند کر دیں، ورنہ پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت سے تو ہمیں یوں لگتا ہے جیسے پاکستان پتہ نہیں کیسی آئیڈیل جمہوریت میں رہ رہا ہے، اور ان کے مطابق تو وہ تو باقر نجفی صاحب کے بارے میں بھی انتہائی سخت الفاظ آج بولے ہیں جو کہ نہیں بولنے چاہیے تھے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے منصب دیا ہے تو اس منصب کا خیال رہنا چاہیے۔ اچھا، پھر اب چیف الیکشن کمشنر کہہ رہے ہیں ڈی سی اسلام آباد کا کوئی بڑا ایشو نہیں ہے، ہم نے تمام معاملات کو دیکھا ہے، بڑے بڑے برج جو ہیں وہ الٹ گئے ہیں۔ وہ چیف الیکشن کمشنر صاحب جو ڈی سی اسلام آباد کو تو چینج نہیں کروا سکے، آئی جی اسلام آباد کو تو چینج نہیں کروا سکے، تو وہ جناب اس حوالے سے ہمیں صاف شفاف الیکشن کرواتے ہوئے نظر آئیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے، اور یہ پہلی بار ایسا ہوگا کہ دنیا میں کسی پیٹیشنر کو صاف شفاف الیکشن مانگنے کے اوپر توہین عدالت کا نوٹس جاری کر دیا ہو۔ معلوم نہیں کہ انہوں نے بیچاروں نے کیا اس میں رکاوٹ ڈالی ہے، انہوں نے تو عدالت سے ہی کیا ہے، عدالت چاہتی تو ان کی پٹیشن کو نہ کرتا، لیکن یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا دور ہے، اس دور میں کچھ بھی، اور انہوں نے نہیں پوچھا کہ جناب آپ الیکشن کمیشن سے کہ آپ کل کیوں نہیں آئے، آپ نے آج دن کے اندر کیوں نہیں چیلنج کیا، آج بھی باقاعدہ سپریم کورٹ نے بلایا تو یہ سب کچھ ہوا، لیکن وہ ظاہر ہونا نہیں ہے۔ اچھا، آج کا دلچسپ جو اب معاملہ ہے، اب چونکہ سماعت تو غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی ہو گئی ہے، اور اچھی بات یہ ہے کہ آج الیکشن شیڈیول آ جائے گا، اور لاہور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے جس میں انہوں نے ان ڈی آر اوز کو کے نوٹیفیکیشن کو سسپینڈ کیا تھا اس کو معطل کر دیا گیا ہے، اور ان کا جی آپ جائیں اور اپنا کام کریں۔ لیکن اصل بات آج کی ایک خاتون تھی، سماعت چل رہی تھی تو اس روسٹرم کے اوپر ایک خاتون آتی ہے، وہ اتنا ہی بولتی ہے مائی لارڈ، تو اس کے بعد قاضی فائز عیسیٰ صاحب اچھے خاصے غصے میں دکھائی دیتے ہیں، منصور علی شاہ صاحب بھی، اور وہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ آرڈر ڈکٹیٹ کر رہی ہے اور آپ انٹرپٹ کر رہے ہیں کورٹ کو، کہاں سے پڑھیں آپ، تو ان کا بیٹھ جائیں، اگر آج کے بعد آپ نے یہ کیا تو میں توہین عدالت کا نوٹس جاری کروں گا۔ جس کے ساتھ ہی اٹارنی جنرل صاحب بولتے ہیں اور کہتے ہیں جناب یہ خاتون جو ہے چونکہ عدالت یہاں کی وکیل نہیں ہے تو ان کو بولنے کا موقع نہیں ملنا چاہیے۔ تو وہ پتہ یہ چلا ہے کہ وہ خاتون جو ہے وہ مشال یوسف زئی ہے، اس کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے، اور اس نے بعد میں ہمارے دوست فہد اور دیگر لوگوں سے بات کی، اس نے کہا دیکھیں یہاں پہ بار بار پوچھا جا رہا تھا کہ یہاں کوئی تحریک انصاف سے ہے یا ہمارے بارے میں جو کچھ ہو رہا تھا، تو ان کے مطابق وہ یہ کہنا چاہتی تھیں کہ ہمارے وکلا جو ہیں، چونکہ وہ لیگل ٹیم کا وہ خاتون بھی مشال یوسف زئی پارٹ ہیں، وہ چونکہ سپریم کورٹ کی وکیل تو واقعتاً نہیں ہے، تو ان کا ہم یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ اگر 5-7 منٹ آپ ہمیں دے دیں تو ہمارے وکلا لاہور سے ویڈیو لنک کے ذریعے آپ کے ساتھ کنیکٹ ہو جائیں گے، اور آپ یہ جو جواب ہے وہ جواب بھی آپ کو مل جائے گا۔ کیونکہ بڑی آج ایک بات محسوس کی گئی کہ ٹھیک ہے سپریم کورٹ کا یہ حق ہے وہ جس طرح سے مرضی پروسیڈنگز چلائے یا جو امپورٹنٹ میٹر تھا، لیکن بڑی یک طرفہ قسم کی، جس طرح تحریک انصاف کے بارے میں بولا جا رہا تھا، جس طرح عمران خان کے بارے میں بولا گیا، جس طرح وہ نیازی والی میں نے آپ کو بات بتائی، یہ تاثر اچھا نہیں تھا۔ آپ جو ہے ملک کی ایک مقبول جماعت جو ہے، اور اس طرح سے تاثر قائم کرنا، اور جو نون لیگ کی لینگویج ہے کہ جناب تحریک انصاف الیکشن میں ڈلے، نون لیگ تو کری خیر مقدم کیا ہے تحریک انصاف کے سازش میں، تحریک انصاف کو الیکشن سے بھاگنے کی کیا ضرورت ہے؟ بھاگے وہ جن کے پاس ووٹر نہیں ہے۔ تحریک انصاف تو کہہ رہی ہے آؤ ہمیں کھل کے ہمارے ساتھ الیکشن لڑو اور قوم سے اور عوام سے جو فیصلہ کرا لو۔ تو یہ اب تک کے اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔